अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बख्शला एसोसिएशन से पेश खिदमत है महर मुज्तबा अहमद। दोस्तों, आज मैं आपको रिट्स के बारे में बताऊंगा कि ये रिट्स होती क्या हैं और इसकी टाइप्स कितनी हैं और किस तरह से जो है वो हम हाई कोर्ट के अंदर रिट पिटीशन है वो जो मूव कर सकते हैं। तो सबसे पहले रिट्स होती क्या हैं ये मैं आपको बताता हूँ। किसी भी इंसान का मतलब पाकिस्तान की टेरिटरी में अगर कोई इंसान रह रहा है, उसका जो है वो फंडामेंटल राइट है वो वायलेट हो रहा है या कोई उसका फंडामेंटल राइट जो है वो वायलेट कर रहा है, तो इसके लिए वो जो है हाई कोर्ट के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल है 199 इसके तहत जो है वो हाई कोर्ट के अंदर एक पिटीशन रिट पिटीशन मूव करेगा और अपना जो है वो फंडामेंटल राइट जो है उसका वो रिट्स के थ्रू जो है वो इन्फोर्स कराएगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो कौन कौन से हैं। फंडामेंटल राइट्स वो होते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 में दिए गए हैं। इनका जो आर्टिकल है वो 9 से लेकर 28 तक है। ये टोटल मीन्स के 23 जो हैं वो फंडामेंटल राइट्स जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में जो दिए गए हैं हर इंसान के लिए। कोई भी इंसान इन फंडामेंटल राइट्स जो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए हैं हर इंसान के लिए, उसकी जो है वो वायलेशन करता है, किसी के राइट्स को वायलेट करता है, तो इसके लिए जो है जिसका राइट जो है वो डिस्टर्ब हो रहा है वो आर्टिकल 199 जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है उसके थ्रू एक पिटीशन जो है मूव करेगा, रिट पिटीशन मूव करेगा हाई कोर्ट के अंदर। इसके बाद जो हाई कोर्ट है वो इस फंडामेंटल राइट को इन्फोर्स करवाएगी। मीन्स कि अगर किसी का राइट जो है वो वायलेट किया जा रहा है, फंडामेंटल राइट वायलेट किया जा रहा है, तो हाई कोर्ट जो है वो इससे इन्फोर्स करवाएगी। जो भी उसका राइट जो डिस्टर्ब कर रहा है, वायलेट कर रहा है, तो उससे उस राइट से महरूम कर रहा है, तो हाई कोर्ट जो है वो इसे इन्फोर्स करवाएगी इस राइट को। अब इसके बाद चलते हैं इसकी टाइप्स की तरफ कि जो रिट है ये कितनी टाइप्स की होती हैं। अब रिट्स 5 टाइप की होती हैं। नंबर 1 पे रिट ऑफ मैंडामस, नंबर 2 पे रिट ऑफ प्रोहिबिशन, नंबर 3 पे रिट ऑफ सिरशोरारी या सिरशोराई, और नंबर 4 पे रिट ऑफ कोवरंटो, और नंबर 5 पे जो है वो रिट ऑफ हैबियस कॉर्पस। अब मैं आपको बताता हूँ कि इन रिट्स को मैं अब एलेबोरेट इनकी डेफिनेशन बताता हूँ कि ये कब कब ये रिट्स जो हैं हम आर्टिकल 199 के थ्रू जो पिटीशन कौन कौन सा राइट वायलेट होगा तो हम कौन सी रिट पिटीशन के थ्रू और जो है हाई कोर्ट में अपनी पिटीशन लेके जाएंगे। अब सबसे पहले मैं आपको हैबियस कॉर्पस की तरफ लेके चलता हूँ कि रिट ऑफ हैबियस कॉर्पस क्या है। कोई भी इंसान किसी इंसान को इलीगल डिटेन करता है, उसमें बेशक इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, बेशक पुलिस है, कोई भी ऐसा डिपार्टमेंट है जो किसी को इलीगल डिटेन करके रखेगा, तो हम रिट के थ्रू जो है हाई कोर्ट में इसकी रिट करेंगे। उसके थ्रू जो इसकी इलीगल डिटेंशन है वो आके अपना बताएंगे हाई कोर्ट के अंदर कि भाई इसे हमने जो रखा हुआ है अपने पास तो क्यों डिटेन किया हुआ है। मिसाल के तौर पर पुलिस वालों ने एक बंदे को पकड़ा और उसे 24 घंटों के अंदर जो है वो मजिस्ट्रेट के पास पेश नहीं किया। हाँ खैर कोई ऐसी वजह हो जिसकी मीन्स कि कोई मजबूरी है या कोई एमरजेंसी है जिसके तहत वो पेश नहीं कर सके, तो अगर ये कंडीशंस नहीं है और पुलिस वाले ने 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने मुलजिम को या उस बंदे को पेश नहीं किया, तो हम जो रिट करेंगे हैबियस कॉर्पस की कि ये एक किस्म का उसने इलीगल डिटेन किया हुआ है। और उस दूसरे नंबर पे मैं आपको मिसाल देता हूँ कि 2 मियाँ बीवी हैं, ठीक है। उस मियाँ ने हस्बैंड ने अपनी वाइफ को जो है वो बंद करके रखा हुआ है एक रूम के अंदर, मतलब ताले के अंदर रखा हुआ है, और उसको फ्रीली मूव नहीं होने दे रहा। मीन्स के घर के बाहर, घर के मतलब उसकी मर्ज़ी, जो उसकी बीवी की मर्ज़ी कुछ भी नहीं है उसकी मूविंग पे, तो एक किस्म का उसने भी इसे इलीगल डिटेन करके रखा हुआ है। तो बाकी भी इस तरह की बहुत सी मिसालें हैं। तो इस चीज़ को मीन्स कि इलीगल डिटेंशन जो है कोई अगर किसी को करके रखेगा, इलीगल डिटेन करके रखेगा, मीन्स कि किसी को अपने कब्ज़े में रखेगा, किसी इंसान को अपने कब्ज़े में रखेगा, तो हम उसके ख़िलाफ़ जो है वो रिट ऑफ हैबियस कॉर्पस मूव करेंगे।
اب دوسرے نمبر پہ میں آپ کو لے کے چلتا ہوں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ریٹ آف مینڈامس کیا ہوتی ہے۔ جب بھی کوئی ادارہ، کوئی سرکاری ادارہ کوئی فنڈامنٹل رائٹ وائلیٹ کر رہا ہے، جب بھی کوئی سرکاری ادارہ کسی انسان کا فنڈامنٹل رائٹ جو ہے وہ وائلیٹ کر رہا ہے، تو پھر ہم ریٹ آف مینڈامس جو ہے وہ اس کے تھرو ہائی کورٹ میں جائیں گے۔ اب ہائی کورٹ جو ہے اس پہ جو ہے وہ اس ڈپارٹمنٹ کو بلائے گی اور حکم دے گی کہ بھی یہ کام کرو۔ مینس کہ ایک ڈپارٹمنٹ نے ایک کام کرنا تھا لیکن وہ کام نہیں کر رہا، اور اس کام نہ کرنے سے کسی کا فنڈامنٹل رائٹ وائلیٹ ہو رہا ہے، تو تب جو ہے ریٹ آف مینڈامس جو ہے ایشو ہوتی ہے، اس کے تھرو ہائی کورٹ جائیں گے، اور جو ہائی کورٹ ہے آرڈر کرے گی، کمانڈ دے گی کہ بھئی یہ کام تم لازمی کرو۔ تو یہ ہو گیا ریٹ آف مینڈامس۔ اب اس کے بعد میں آپ کو لے کے چلتا ہوں جو ریٹ آف پروہیبیشن کی طرف لے کے چلتا ہوں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ریٹ آف پروہیبیشن کیا ہوتی ہے۔ کوئی بھی سرکاری ادارہ، کوئی بھی ادارہ اگر جو کام اس نے نہیں کرنا لیکن وہ کام کر رہا ہے، اور اس کے وہ کام کرنے سے آپ کا جو ہے وہ فنڈامنٹل رائٹ جو وائلیٹ ہو رہا ہے، تو تب جو ہے ہائی کورٹ میں ہم ریٹ آف پروہیبیشن کی طرف جائیں گے، اور جو ہائی کورٹ ہے وہ آرڈر کرے گی کہ اس کام کو جو ادارہ کر رہا ہے روکنے کی۔ اب مثال کے طور پر کہ بھی آپ کسی جگہ پہ رہ رہے ہیں، رائٹ فل رہ رہے ہیں، مینس کہ آپ کا گھر ہے، تو کوئی ادارہ ایسا ہے کہ جو وہ آپ کا گھر اپنی مرضی سے گرا رہا ہے، اور اس سے آپ کا جو ہے وہ فنڈامنٹل رائٹ جو ہے وہ وائلیٹ ہو رہا ہے، تو ہائی کورٹ اس گھر کو رکوائے گی، مینس کہ اس ڈپارٹمنٹ کو اس گھر کو گرانے سے رکوائے گی۔ تو یہ ہے ریٹ آف پروہیبیشن، مینس کہ کوئی ادارہ کوئی غلط کام کر رہا ہے، کوئی غیر قانونی کام کر رہا ہے جو آپ کا فنڈامنٹل رائٹ وائلیٹ کر رہا ہے، تو اس ڈپارٹمنٹ کو روکنے کے لیے جو ریٹ لگائی جائے گی وہ ہے ریٹ آف پروہیبیشن۔ اب چوتھے نمبر پہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ریٹ آف سرشوراری یا سرشورائی۔ اب جو ہے ریٹ آف سرشوراری یا سرشورائی تب لگے گی جب بھی کوئی ایڈمنسٹریٹو ادارہ یا کوئی لوور کورٹ جو ہے اپنی پاور سے، اپنی یورسڈکشن سے الٹرا وائز ہو کے، مینس کہ اپنی یورسڈکشن سے بڑھا کر، اپنی یورسڈکشن بڑھا کر کوئی فیصلہ کرتی ہے، یا کوئی رولز جو ہے وہ پاس کرتے ہیں، تو تب جو ہے ہائی کورٹ جو ہے آرڈر کرے گی ریٹ آف سرشورائی کا کہ بھی مجھے سرٹیفکیٹ دو، میں تم پہ چیک کر رہا ہوں، مجھے اتھارٹی بتاؤ کہ بھی کس کے تحت، کون سی ایسی پاورز تھی جس کے تحت تم نے مطلب یہ کیا۔ مینس کہ جو لوور ہے، جو ایڈمنسٹریٹو ہے، کوئی بھی جو ایکشن کرے گی اس کا سرٹیفکیٹ دے گی کہ بھی میں نے کس پاورز کے تھرو یہ جو کام کیا ہے۔ اب پانچویں نمبر پہ جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا، وہ ہے جو ریٹ آف کو وارنٹو، کہ یہ کیا ہوتی ہے۔ اب جو کو وارنٹو ہے یہ ہوتا کیا ہے؟ کو وارنٹو یہ ہوتا ہے کہ بھی کوئی بھی شخص، کوئی بھی انسان کوئی بھی پبلک آفس ہولڈ کرتا ہے، مینس کہ کسی پبلک آفس میں جا کے وہ سرو کرتا ہے، تو ہائی کورٹ جو ہے وہ اس سے پوچھے گی کہ بھی انڈر وچ اتھارٹی تم ادھر آ کے بیٹھے ہو، مینس کہ وہ اتھارٹی بتاؤ، وہ لا بتاؤ کس لا کے تحت تم ادھر آ کے بیٹھے ہو۔ مینس کہ کسی انسان کے اندر کوئی ایسی جاب ہے جو پی سی ایس کے تھرو آئی ہے، اور اس بندے نے جو ہے وہ ایگزام نہیں دیا، یا اس کے اندر وہ کوالیفیکیشنز نہیں تھی جو نیسیسری تھی، اور پولیٹیکل طریقے سے یا کسی بھی طریقے سے وہ ایک آفس میں جا کے بیٹھ گیا ہے، تو ہائی کورٹ جو ہے وہ ریٹ کے تھرو اس سے پوچھے گی، اس پہ ریٹ جو ہے وہ اس پہ ریٹ پٹ کرے گی کہ بھی بتاؤ کس اتھارٹی کے تحت جو ہے تم آ کے اس آفس کو ہولڈ کر رہے ہو۔ تو اس طرح کی جو معاملہ ہوگا تو ادھر جو ہے وہ ریٹ آف کو وارنٹو لگے گی۔ تو ساتھ ہی آج کا جو ہے ٹاپک ہے اس کا اینڈ کرتے ہیں، اور امید ہے کہ سب کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر کسی کا کوئی سوال ہے یا اسے کسی قسم کا کوئی مسئلہ ہے تو میرے دیے گئے نمبر پر جو اس ویڈیو میں دے رہا ہوں تو اس پر کسی بھی وقت کانٹیکٹ کر سکتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ تو اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔